बिला मुबालगा कोई तीसरी बार इसने एक-एक डब्बे को हिला-हिला कर और फिर खोल-खोल कर देख लिया। जब हिलाने पर भी कोई आवाज़ ना आई तो साफ ज़ाहिर है कि डब्बा खाली है ना। न जाने फिर ढक्कन खोलकर वो डब्बे के अंदर कौन-सा मोज़ा तलाशने के लिए झाँकती थी। हर डब्बा यूँ खोलती जैसे पिछली बार इसे खोलना भूल गई हो। वो कुद्सिया का बावर्ची खाना था, किसी 5 सितारा होटल का नहीं। इसमें तो गिनकर 8-10 डब्बे ही धरे थे बस। थक-हार कर इसने एक बार फिर कोने में पड़ी प्याज की टोकरी से कपड़ा हटाया। मुआवजा वहां भी ना मिला, वो कपड़ा वापस सलीके से फैलाकर बावर्ची खाने से बाहर निकल आई। सफेद पोश औरत के पास इसका सलीका ही वाहद खजाना होता है, जिसे ना तो वो बेच सकती है ना पकाकर बच्चों को खिला सकती है। हाँ, मगर इस राज को खुलता जरूर ढांक सकती है। सो वो भी यही कर रही थी। सुलेमान बेटा, तुमने सब्जी वाले से मूली के पत्तों का कहा था। वो कमरे में सर नीचे किए बैठा 18 साला बेटे के पास आस लिए आती है। इसने सर उठाकर माँ को देखा। जी माँ, कहा था। आज तो वो पत्ते फेंक चुका। कल का वादा किया है कि रख देगा मेरे लिए। कुत्सिया ने एक गहरी सांस भरी। चलो आज ना सही, कल की हांडी की तो फिक्र दूर हुई। मौला तेरा शुक्र है। सुलेमान उदास नजरों से माँ को जाता देखने लगा। भूख से सुकड़ती आंतों के साथ वो शुक्र का कलमा कैसे पढ़ लेती थी। सुलेमान की समझ से बाहर था। सब्जी वाले ने इसके सामने मूली के पत्ते कचरे के ढेर पर फेंके थे, मगर वो इसे रोक ना सका क्योंकि इस वक्त दुकान पर बेहद रश था। वो दर्जनों लोगों के बीच कैसे अपना पर्दा खोल देता। सबके चले जाने के बाद इसने सब्जी वाले से कहा, चाचा, मेरी माँ ने कहलाया है कि कल से मूली के पत्ते कचरे पर ना फेंकना, हमारे लिए रख देना। चाचा ने इसे अजीब सी नजरों से देखा। वो इनके खानदान को पुश्तों से जानता था। सुलेमान थूक निगल कर बोला, माँ कहती है कि मूली के पत्तों का साग बड़ा लजीज बनता है। कहकर इसने सर झुका लिया। चाचा करमदीन की आंखों में तरहम उभरा। फिर इसने कसदन लापरवाह अंदाज अपनाया। ठीक है पुत्र, माँ को कहना कि रख दूंगा कल से। वह सर उठाए बिना इसी तरह एड़ियों पर घूमा और तेज तेज चलता घर आ गया था। चाचा करमदीन की मुतासफ निगाहों ने दूर तक इसका पीछा किया और जब वो नजरों से ओझल हो गया तो अपना रुमाल झटक कर कंधे पर डाला और एक ठंडी आ भरकर बोला, वाह रे मौला, तेरी तू ही जाने। खैरात बांटने वाले आज खुद खैरात पर आ गए। ऐसी जिल्लत से पहले तू मौला उठा ले। सुलेमान माँ को बता नहीं सका कि मूली के पत्ते आज भी मिल जाते अगर वो थोड़ा बेशर्म बन जाता। घड़ी ने 2 बजने का ऐलान किया। इसने आंतों की आहुजारी पर अपनी अना को कोसा। कुत्सिया ने टहलते टहलते यूं ही फ्रिज का दरवाजा खोला और इसकी आंखें चमक उठी। फ्रिज के सब्जी वाले डब्बे में एक बड़े साइज का आलू पड़ा था। कुत्सिया ने किसी हीरे जवाहरात की तरह इसे मुट्ठी में दबोचा और बावर्ची खाने में भागी। ना प्याज ना टमाटर, बस आलू के बारीक बारीक कतले काटे। ढेर सारा पानी, नमक, मिर्च, हल्दी डालकर चूल्हे पर चढ़ा दिया। 3 रोटियों का आटा गूंदा पड़ा था। इसके पेड़े बनाए, तवा चूल्हे पर रखा ही था कि गली में शोर सा उठा। आहो बका, चीखो पुकार, गिरिया उजारी आवाजें इतनी बुलंद हुई कि वो दिल पर हाथ रखकर बाहर निकली। या अल्लाह! गली के रुख पर बने कमरे की खिड़की खोलकर इसने बाहर झांका। सामने वाले घर का दरवाजा पूरा खुला था और घर की मालकिन बानो दहलीज पर खड़ी अपने गाल पीट रही थी। क्या हुआ है सलीमा? इसने खिड़की के पास खड़ी बराबर वाली पड़ोसन को पुकार कर पूछा। बानो की बेटी का जहेज चोरी हो गया है, सलीमा ने आहिस्ता आवाज में कहा तो कुत्सिया का मुंह खुल गया। बानो की बेटी? वो आमिना? इसका जहेज? वो तो अभी 8 बरस की है बहन। सलीमा ने नाक पर उंगली रखकर कुदसिया को अफसोस भरी नजर से देखा। ना तो तुझे नहीं पता क्या? कुशौरियों के घर तो जिस दिन लड़की पैदा होती है, इस दिन एक जोड़ा संदूक में गिरा कर जहेज बनाना शुरू कर देते हैं। फिर रोज ही इस संदूक में कुछ ना कुछ गिराते हैं।
تو وقت پر جہیز بنتا ہے۔ قدسیہ ہونک بنی سلیمہ کو دیکھتی رہی، جو مزید کہہ رہی تھی، پھر آمنہ آج 8 کی تو کل 18 کی ہے بھی بانو اور مراد کی کلوتی۔ 8 سالوں میں تو نہ جانے کیا کیا کٹھا کر رکھا تھا دونوں نے، چنیوٹی فرنیچر تک رکھا تھا، 50 تولے تو صرف سونا تھا، کپڑا برتن الگ، پر دیکھو قسمت، سب لٹ گیا۔ بازار ہی تو گئی ہوئی تھی بانو، سلیمہ نے کہیں سے کھینچ کر ایک موٹا سا آنسو گال پر گرایا اور آگے بڑھ کر بانو سے ہمدردی کرنے لگی۔ حق ہا، سامان 100 برس کا، پل کی خبر نہیں۔ قدسیہ نے دکھ سے سوچا اور کھڑکی بند کر دی۔ ایک ہم ہیں جو چولہا گرم رکھنے کے جتن کرتے ہیں، ایک وہ ہیں جو سالوں کا جمع جتھا لیے بیٹھے تھے۔ یہ بھلا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا دور تھوڑی ہے، یہ تو فتنے کا دور ہے، یہاں کسی کو کسی کی کیا خبر۔ یہاں تو ایسی نفسا نفسی ہے کہ کندھے سے کندھا ملائے بیٹھے کو بھی خبر نہیں کہ ساتھ والا سانس بھی لے رہا ہے یا گزر گیا۔ قدسیہ زیر لب کہتی کمرے سے نکلی تو کچھ جلنے کی ناگوار بو نے اسے حال میں لاپٹ کھا۔ ہائے میں مر گئی۔ ماتھے پر ہاتھ رکھتی وہ بورچی خانے کی طرف بھاگی، چولہا بند کیا۔ بے دھیانی میں گرم ڈھکن کو جو ہاتھ لگا کر جلایا وہ الگ، جو ایک آلو کی ہنڈیا جلی وہ غم الگ۔ بے اختیار آنسو اس کے گال پر لڑک کر دوپٹے میں گم ہو گیا۔ بانو کا لاکھوں کا مال اسباب لٹا، اس کے دل میں دکھ کی ایک لہر بھی نہ اٹھی۔ اپنا چند روپے کا ایک آلو جلا تو اسے لگا کائنات لٹ گئی۔ کون سی شے کس کی کل کائنات ہے کون جانے۔ بوجھل دل کے ساتھ 3 روٹیاں پکا کر اس نے آدھ جلے آلو میں مزید پانی ڈال کر دسترخوان پر رکھ دیا، جسے اس نے اپنے میاں اور 3 بچوں کے ساتھ احتیاط سے کھایا۔ فیضان اور رانیہ تو چھوٹے تھے، البتہ سعد اور سلیمان آدھا پیٹ ہی ہاتھ روک کر پیچھے ہٹ گئے۔ دن کا طعام ہوا تمام۔ شام اترنے سے قبل ہی رات کی فکر دامن گیر ہو گئی، لیکن رزق کا وعدہ ہے۔ رات کو سلیمہ نے چنا پلاؤ پکایا اور بڑی پلیٹ بھر کر ان کے گھر دی گئی، ساتھ سوجی کا حلوہ بھی تھا۔ سلیمہ کی بیائی بیٹی آئی تھی اس لیے اہتمام کیا گیا۔ ان سب نے شکر بجا لا کر کھایا اور وہ قاتل دن بھی تمام ہو گیا۔ ایسا نہیں تھا کہ سعد نکھٹو تھا، اسے جوتیاں چٹکھاتے 7 8 ماہ ہو گئے تھے، مگر نوکری نہ ملی تھی۔ اتنے مہینوں میں ہزاروں روپے کا قرض اس پر چڑھ چکا تھا اور مزید کوئی ایک آنا بھی قرض دینے کو تیار نہ تھا، اور تعلیم بھی اتنی نہ تھی کہ کوئی اعلیٰ نوکری مل پاتی اور معمولی نوکری پر اس کی صورت آڑے آ جاتی۔ وہ بھلا کا خوبصورت اور شاندار مرد تھا۔ کئی مرتبہ اسے دکان پر سیلز مین رکھا گیا، مگر لوگ اسے مالک سمجھنے لگتے اور مالک حسد کی شکار ہو کر اسے نوکری سے فارغ کر دیتا۔ کچھ تو صورت اچھی تھی، کچھ اچھے وقتوں کے سنبھال کر رکھے گئے لباس ایسے تھے کہ سب کو شرک میں مبتلا کر دیتے۔ کوئی اسے ضرورت مند سمجھنے پر تیار ہی نہ ہوتا۔ ایک زمانہ جانتا تھا کہ وہ جدی پشتی کاروباری خاندان تھا، لیکن باپ دادا کا کاروبار یک لخت ایسا ٹھپ ہوا کہ وہ دیکھتے ہی رہ گئے۔ قریبی خیر خواہ یہی کہتے کہ ان کی ٹھاٹ باٹ اور آن بان کو بری نظر کھا گئی، ورنہ یوں سونا خاک ہوتے کبھی نہ دیکھا تھا۔ جو ان کے ملازمی تھے اور وہ ترقی کر کے کاروباری بن چکے تھے۔ نوکری کی تلاش سے تھک کر سعد اپنے دوست وارث کے میڈیکل سٹور پر جا بیٹھتا۔ وہ اس کا گہرا دوست تھا، لیکن اس کی طرح وہ بھی سفید پوش تھا، سیل مین رکھنے کی عیاشی کا متحمل نہیں ہو سکتا تھا، اور بیٹا اللہ نے اسے دیا نہیں تھا، سو خود ہی دکان چلاتا تھا۔ ایک آدھ بار سعد اس سے بھی قرض لے چکا تھا، لیکن مزید مانگنے کو دل نہیں چاہتا تھا، بس سر جھکائے بیٹھا رہتا تھا۔ وارث خوب سمجھتا تھا، لیکن کچھ کرنے سے قاصر تھا، کیونکہ اس کی 4 بیٹیاں تھیں، جن میں سے 3 بیاہی جانے کی عمر میں تھیں اور ایک کی شادی بھی طے ہو چکی تھی۔ وہ بس اپنا دال دلیا چلاتا۔ اس روز سعد ضرورت سے زیادہ خاموش تھا۔ کئی دن مولی کے پتے کھا لیے تھے، ایک بار پھر چولہا ٹھنڈا تھا۔ صبح ناشتے میں سب نے صرف ایک ایک پیالی چائے پی تھی اور پڑوس سے آیا نیاز کا حلوہ 2 چمچ چکھ لیا تھا۔ وارث دوپہر کے کھانے اور کلولے کے لیے دکان بند کر کے 1 گھنٹے کے لیے گھر جاتا تھا۔
वो उठा तो साद को भी उठना पड़ा। ये बातें करते-करते दोनों पैदल घर की तरफ रवां-दवां थे। रास्ते में वारिस ने रुककर एक फल वाले से गरमा खरीदा और आधा कटवा कर साद को दे दिया। दिल पर बेहद बोझ लिए सादत ने खामोशी से थैला लिया और दोनों अपनी-अपनी गली मुड़ गए। घर आकर थैला इसने कुदसिया को पकड़ा दिया, वारिस ने दला दिया। इसके अधूरे जुमले के पूरे मफहूम समझने में कुदसिया माहिर थी। तेजी से बर्तन और छुरी उठाकर वो बरामदे में आई और बच्चों को पुकारा, आ जाओ गर्मा खा लो। फिर आवाज कदरे धीमी करके खुद कलामी के से अंदाज में बोली, गरमा बड़ा भारी होता है, एक एक काश से ही सबका पेट भर जाएगा। शहादत ने दुख को नेज़े की सूरत में गढ़ता महसूस किया। कुदसिया ने गरमे की 6 काशें बनाई। इरादा था कि छठी काश वो सादत और सलीमा को आधी दे देगी। फैजान और रानिया तो छोटे थे, इनके लिए एक एक काश भी काफी थी। रह गई वो खुद, तो माँ तो हमेशा अपना नवाला औलाद के मुंह में डालती है। अभी वो लोग खा ही रहे थे कि घंटी बजी। सुलेमान ने खिड़की से देखा, अब्बू, मसरूर बाबा आए हैं। कुदसिया और सादत की नजरें मिली। सादत ने आखिरी टुकड़ा मुंह में डाला और उठा। बैठक में बिठाओ, मैं आ रहा हूं। कुदसिया ने खामोशी से छठी काशें प्लेट में रखकर सुलेमान को थमाई। जाओ बेटा, ये मसरूर बाबा को दे आओ। ये प्लेट लेकर बैठक की तरफ मुड़ गया और वो छोटे बच्चों की ललचाई नजरों की मायूसी से निगाह चुराती उठ गई। मसरूर बाबा सआदत के वालदैन का पुराना नमक ख्वार था। इसने सआदत को अपने हाथों में खिलाकर बड़ा किया था। दुकान के कामकाज, घर का सौदा सलफ, सआदत को स्कूल लाने ले जाने की जिम्मेदारी पर काम मसरूर बाबा के जिम्मे था। वक्त बदला, हालात बदले। आज सादत और मसरूर बाबा एक दर्जे पर खड़े थे। पुत्र, सिर्फ 200 रुपए की जरूरत है। थोड़ा सा सौदा घर ले जाऊं, खाने को एक रोटी तक नहीं। सादत का सर झुक गया। बाबा, आप यकीन नहीं करेंगे, सौदा हमारे घर का भी सारा खत्म है। मैं बेहद शर्मिंदा हूं, ये गर्मा खाएं। हमने भी दिन के खाने में यही खाया है। जैसे ही मुझे कहीं से पैसे मिले, मैं फौरन आपको भी पहुंचा दूंगा। मसरूर बाबा की आंखों में आंसू आ गए। मुझसे तेरी ये हालत देखी नहीं जा रही पुत्र। तेरे बाप के दिनों में तो फलों के टोकरे आते थे, टोकरे। लंगर चलता था तेरे घर। आज ये क्या हो गया पुत्र? अल्लाह तुझ पर रहम करे। आजमाइश है बाबा, आजमाइश। इसे हंस कर गुजारना है। सादत ने ये कहते हुए जेबें टटोली तो 10 का नोट हाथ में आ गया। इसने वो नोट मसरूर बाबा की मुट्ठी में दबाया। ये एक नोट निकला है बाबा, एक रोटी तो आ जाएगी। मसरूर बाबा के अश्कों में रवानी आ गई। अल्लाह तुझे माला माल करे पुत्र, तेरे थोड़े रिज़्क में करोड़ों की बरकत दे। वो दुआएं देता रोता हुआ रुखसत हो गया। सादत अंदर आया, बच्चे अपने कमरे में लेट चुके थे। कुत्सिया भी कमरे में लेटी छत पर नजरें गाड़े सोच में गुम थी। वो भी खामोशी से लेट गया। जेब खाली हो तो बातें भी खत्म हो जाती हैं। खाली जेब तो ख्याली पुलाव पकाना भी अच्छा नहीं लगता। अपनी अपनी सोचों में गुम दोनों की आंखें लग गई। असर का वक्त हो गया जब एक बार फिर घंटी बजी। सादत की आंखें ऐसे खुली जैसे वो सोया ही ना था। बच्चों की बेआरामी के ख्याल से वो खुद ही उठकर दरवाजे पर गया। कुदसिया इसी तरह से पड़ी रही। झोंपड़ी के गरीबों से ज्यादा मुफलस पक्के मकान वाले सफेद पोश होते हैं, जिनके खूनी रिश्ते भी इनके करीब से सर झुकाकर गुजर जाते हैं, जैसे जानते ना हो। ऐसे में किसी मेहमान की क्या तवक्का होती है? इस पर परेशानी से वो लोग आजाद थे। लेकिन बाहर से आती सादत की ऊंची पुरजोश आवाजों पर वो झटका खाकर उठ बैठी। कौन बोला बसरा आ गया है? इसी वक्त सादत अंदर आया। ओ भलिए लोके, कोई चाय पानी बन सकता है या नहीं? ओ कुछ ढूंढो, मेरा यार मुस्तफा आया है। वो कहकर वापस बैठक में घुस गया और कुदसिया परेशान सी बावर्ची खाने में आ गई। मुस्तफ़ा सादत का बचपन का दोस्त था। कुछ अरसे से दूसरे इलाके में शिफ्ट हो गया था, तो मेल-जोल छूट गया था। कई साल बाद इसने इस पुराने मोहल्ले का चक्कर लगाया तो सादत की याद आई। कुदसिया ने लाल शरबत की बोतल उठाई, पेंदे में ज़रा-सा लगा था। इसने पानी में चीनी घोलकर वो ज़रा-सा शरबत अंडेला और बर्फ़ डालकर सुलेमान के हाथों बैठक में भेज दिया।
فقط ایک گلاس۔ مصطفیٰ نے شربت کو غور سے دیکھا، پھر گھونٹ بھرا۔ شربت کی رنگ اور ذائقے نے صاف بتا دیا کہ اسے چینی سے میٹھا کیا گیا ہے۔ سعادت کے خوبرو چہرے پر پڑی پریشانی کی لکیریں باقی حال بیان کر رہی تھی۔ اس نے چند سوالات کیے جن کے سعادت نے دکے چھپے جوابات دیے۔ یوں کہ بھرم بھی رہ جائے۔ مصطفیٰ کو بے حد دکھ ہوا۔ جاتے ہوئے اس نے ملاقات کے بہانے بچوں کو بلوایا، ان سے ملا، چھوٹے چھوٹے سوالات کیے اور 10 سالہ رانیہ کے ہاتھ پر 1000 کا نوٹ رکھ کر نکل گیا۔ گھر بھر میں خوشی کی لہر دوڑ گئی، سب کے چہرے چمک اٹھے۔ سعادت نے فوراً جا کر ضروری سودا سلف خریدا، سودا قدسیہ کو تھمایا اور 500 کا نوٹ سلیمان کو دیا۔ یہ جا کر مسرور بابا کو دے آؤ۔ سلیمان کا منہ کھل گیا۔ 300 400 کا سودا وہ لے آیا تھا، 500 مسرور بابا کو بھجوا رہا تھا، تو جیب میں کیا بچنا تھا؟ پر ابو انہوں نے تو بس 200 روپے مانگے تھے۔ وہ کہے بغیر نہ رہ سکا۔ سعادت مسکرایا اور بولا، اس کو 10 روپے دیے تو یہ 1000 کا نوٹ رب نے اسی کے صدقے دیا۔ پھر بتاؤ وہ برابر کا حصے دار نہ ہوا؟ جیب میں اٹھنی بھی ہونا تو غریب کو دینے سے گریز نہ کرنا۔ جو اٹھنی تمہارے لیے 50 پیسے ہیں، وہ غریب کے لیے 50 روپے کی حیثیت رکھتے ہیں۔ سلیمان سر ہلاتا ہوا نوٹ جیب میں ڈال کر باہر نکل گیا۔ سعادت کو اطمینان تھا کہ بچوں کو دولت دے سکا یا نہ دے سکا، مگر قناعت، شکر گزاری اور فراخ دلی ان کے اندر کوٹ کوٹ کر بھرتی تھی۔ یہی انسانیت کی اساس ہے۔ ہاتھ کھینچ کر استعمال کرتے 4 5 دن نکل گئے۔ رب کا کرم یہ تھا کہ وہ لوگ بھوکے کبھی نہ سوئے۔ آدھے پیٹ ہی سہی، وہ مالک انہیں کچھ نہ کچھ کھلاتا ضرور تھا۔ 5ویں دن مصطفیٰ ایک بار پھر آیا اور سلیمان کو بھی بیٹھک میں بلایا۔ دیکھ سعادت، تیرے پاس کپڑے کے کاروبار کا تجربہ ہے، مجھے میری صدر والی دکان کے لیے مینیجر چاہیے، تو وہ تو سنبھال لے۔ سلیمان پتر، تو میری شہر والی دکان پر سیلز مین لگ جا۔ سعادت خوشی سے بے حال ہو گیا، لیکن سلیمان کا چہرہ اتر گیا۔ مصطفیٰ نے صاف محسوس کیا، مصطفیٰ یہ پڑھنا چاہتا ہے، اس نے صرف انٹر کیا ہے۔ مصطفیٰ نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور بولا، پڑھ لینا، پرائیویٹ پڑھ لینا پتر، تو بڑا ہے، تجھے قربانی دینی پڑے گی۔ چھوٹے بہن بھائیوں کو اچھا پڑھانے کے لیے تجھے پرائیویٹ پڑھنا پڑے گا، دل چھوٹا نہ کر۔ مصطفیٰ کی بات حق تھی۔ سلیمان حقیقت پسند باپ کا حقیقت پسند بیٹا تھا۔ رزق گھر چل کر آیا تھا، لات مار کر نہ شکری کیوں کرتا؟ ایک 10 کے نوٹ نے باپ بیٹوں کو برسرے روزگار کر دیا تھا۔ 500 روپیہ مسرور بابا کو دینے کے لیے جاتے وقت کئی بار خیال آیا کہ 200 اسے دے کر 300 جیب میں ڈال لے، لیکن تربیت آڑے آ گئی۔ نوٹ بابا کو پکڑاتے وقت بھی اس کا دل گھٹ رہا تھا، لیکن مسرور بابا اور اس کی بیوی نے جب جولی اٹھا کر دعائیں دیں تو وہ شرمندہ ہو گیا۔ یہ 500 روپے کی کرامت اس کے سامنے تھی۔ اس نے تہیہ کیا کہ اپنی ہر تنخواہ میں مسرور بابا کو حصہ دار ضرور بنائے گا۔ تو دوستو، آپ بھی اپنی تنخواہ میں سے کسی نہ کسی غریب کو ضرور حصہ دار بنایا کریں۔ امید کرتا ہوں میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔